बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सबसे बड़ी गुड न्यूज़ देंगे। हुकूमत पाकिस्तान का बड़ा ऐलान सामने आ गया। हुकूमत अब जा रही है और जाने से पहले एक बड़ा काम करके जाएगी। यहाँ पर हुकूमत की जानिब से जो BISP प्रोग्राम है, इसके अंदर 3 किस्म के मज़ीद जो ख़ानदान हैं उनको यहाँ पर आहल कर दिया गया है और 3 किस्म के जो ख़ानदान हैं वो अपने बैंक अकाउंट ओपन करवा लें। अगर आपने बैंक अकाउंट ओपन ना करवाए तो आप लोगों को कोई फ़ायदा नहीं होने वाला। अगर आप पहले पेमेंट ले रहे थे तो आपकी पेमेंट यहाँ से मिलना बंद हो जाएगी। तो इसलिए ज़रूरी है जितने भी ख़ानदान हैं जो इमदाद के तलबगार हैं और मुसलसल यहाँ पर इमदाद हासिल कर रहे थे, तो उनमें से 3 किस्म के ऐसे ख़ानदान हैं जिनके लिए बैंक अकाउंट ओपन करवाना लाजमी करार दे दिया है। अगर आपका बैंक अकाउंट ओपन नहीं होगा तो आप लोगों को यहाँ से 1 रुपया भी नहीं मिलने वाला। तो आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप बैंक अकाउंट कैसे ओपन करवा सकते हैं और किन के लिए ये बैंक अकाउंट ओपन करवाना ज़रूरी है। इस वक्त हुकूमत की जो पॉलिसी है इसको अपने मद्देनज़र रखना है और इसके ऐन मुताबिक आपने BISP का बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम का कफ़ालत प्रोजेक्ट का आपने अकाउंट बनवाना है, ताकि एक अकाउंट के अंदर आपके तमाम जो पेमेंट्स हैं यहाँ आसानी से आ सके। और यहाँ पर कुछ दोस्तों ने कहा कि हमारा सैलरी बैंक अकाउंट है, तो क्या वो अकाउंट यहाँ पर चलेगा? तो इसके हवाले से भी मैं आपको आगाह करूँगा। अगर आपके बेटे का कोई अकाउंट है, बेटी का कोई बैंक में के अंदर अकाउंट है, या फिर आप ये के जो हस्बैंड है उनका कोई अकाउंट है, क्या ये वर्क करेगा या नहीं करेगा? तो इसके हवाले से भी अथेंटिक और दुरुस्त मालूमात आज की इस वीडियो का हिस्सा बनाएंगे। यहाँ पर बैंक अकाउंट के हवाले से मुकम्मल तफसीलात आपको देंगे, कौन कौन से बैंक इस वक्त अकाउंट ओपन करने जा रहे हैं और किन बैंकों के अंदर आपके अकाउंट खोले जाएंगे। तो यहाँ पर BISP प्रोग्राम के हवाले से इंतहाई अहम अपडेट आ चुकी है। जो गरीब लोग हैं, जो मज़दूर लोग हैं, जो हुकूमत की पॉलिसी है उसके मुताबिक हुकूमत पाकिस्तान का जो प्रोग्राम है उसको आपने देखकर यहाँ पर अप्लाई करना है। उसके बाद इंशाअल्लाह आपको हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से सपोर्ट किया जाएगा और आप लोगों को हुकूमत की जानिब से जो इमदाद है वो प्रोवाइड की जाएगी। अब यहाँ पर 3 किस्म के ऐसे ख़ानदान होंगे जो अपने बैंक अकाउंट यहाँ पर मुंतखब करेंगे, जिसके अंदर पाकिस्तान नेशनल बैंक, UBL बैंक जिसको हम यूनाइटेड बैंक कहते हैं, और हबीब बैंक जिसमें पंजाब के अंदर, सिंध के अंदर और मुख्तलिफ़ सूबों के अंदर पेमेंट यहाँ पर लोगों को दी गई थी और उनको ATM के ज़रिए यहाँ पर पेमेंट मिलती रही थी। तो अब हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से जो प्रोग्राम शुरू किया जा रहा है, जो पॉलिसी शुरू की जा रही है, उसके ऐन मुताबिक आप लोगों को मैं बताता चलूँ कि अब हबीब बैंक को दोबारा से यहाँ पर मौका मिलेगा, क्योंकि ये पहले भी लोगों की हेल्प करता रहा है और बग़ैर कार्ड के ATM से यहाँ पर लोग पेमेंट लेते रहे हैं। तो यहाँ पर भी आप लोगों को पेमेंट दी जाएगी और साथ में एक और काम भी किया जाएगा कि आपको चेक के ज़रिए भी पेमेंट दी जा सकती है। यानी कि आपका जब अकाउंट ओपन होगा तो बैंक की जानिब से आपको एक चेक बुक भी अलाउ की जाएगी और ATM कार्ड जो है वो भी अलाउ किया जाएगा। और इसका फ़ायदा ये होगा कि आप लोग बैंक से किसी भी बैंक से अगर पेमेंट लेना चाहते हैं जो भी आपके नज़दीक है, तो फिर आपके लिए ATM बेस्ट है। फिर आप ATM कार्ड बनवाएं, क्योंकि ATM के ज़रिए आप आसानी के साथ किसी भी बैंक में जाकर अपनी जो पेमेंट है वो ले सकते हैं और इस तरीके से आप जो बहुत लंबी लंबी लाइनें लगी होती है, रश लगा होता है, वहाँ से भी आप बच सकते हैं। क्योंकि 90 लाख घराने हैं, तो अब एक बैंक तो सबको सर्वाइव नहीं कर सकता कि इतनी बड़ी जो पेमेंट है वो आप लोगों को यहाँ पर प्रोवाइड करे, तो इस तरह से बहुत ज़्यादा रश लग जाएगा। तो इसलिए ये कोशिश की गई है कि तमाम ख़ानदानों को मुख्तलिफ बैंकों के ज़रिए भी अदायगी की जाए। तो ATM कार्ड बनवाएंगे तो किसी भी बैंक से जाकर आप पेमेंट ले सकते हैं। अगर आप ATM कार्ड नहीं बनवाते तो फिर आपको चेक बुक मिलेगी और चेक बुक से ये होगा कि जिस बैंक में आपने अकाउंट ओपन करवाया है उसके अंदर जाके आपका जो कैश है वो विड्रा होगा। और यहाँ पर हुकूमत ने अकाउंट बनाने का इसलिए फ़ैसला किया क्योंकि मुल्क गिर एक मसला चल रहा था कि आपकी जो पेमेंट है उसमें बहुत ज़्यादा कटौतियाँ की जा रही थी, तो बहुत ज़्यादा लोगों की कंप्लेन आ रही थी। तो इसलिए हुकूमत ने फिर सेंटर्स बनाए और सेंटर्स के बाद दोबारा शॉप वालों को भी कहा है कि आप जल्द से जल्द जो पेमेंट आप मौजूदा दी जा रही है इसको निपटाएं। अगर किसी की 1 किस्त रहती है, किसी की 2 किस्त रहती है, तो वो लोग भी यहाँ पर अपनी जो किस्तें हैं वो वसूल कर लें, क्योंकि जो नेक्स्ट पेमेंट होगी, क्योंकि अब हुकूमत जा रही है और हुकूमत ने जाते जाते ये फ़ैसला किया है कि इनकी जो पेमेंट्स होगी वो हम बैंक के अंदर देंगे। तो बैंक अकाउंट आप लोगों का होना इस वक्त बहुत ज़्यादा
ضروری ہے۔ اور یہاں پر میں آپ کو پریکٹیکلی بھی بتا دیتا ہوں کہ کس طریقے سے آپ لوگ یہاں پر اپنا نام چیک کر سکتے ہیں۔ سب سے پہلے آپ نے اپنی اہلیت چیک کرنی ہے۔ سب سے پہلے آپ نے گوگل میں جانا ہے اور گوگل میں جا کر آپ نے سرچ کرنا ہے 8171 BISP PORTAL.com۔ آپ نے یہ اکٹھا لکھ کے آپ نے سرچ کر دینا ہے۔ جب آپ اس کو اکٹھا لکھ کے سرچ کریں گے تو آپ کے سامنے جو ہے BISP کا جو پورٹل ہے ریجنل یہ آ جائے گا، اور یہاں پر جب یہ پورٹل آ جائے تو یہاں پر میں آپ کو دکھا دیتا ہوں۔ آپ نے یہاں پر جو شناختی کارڈ نمبر ہے، یہاں پہ وہ لوگ شناختی کارڈ نمبر لکھیں گے جو بینیفیشری ہے یا جو لوگ ابھی تک اس پروگرام میں اپلائی نہیں کر سکے، وہ بھی لکھ سکتے ہیں، کیونکہ اگر آپ اہل ہوئے تو آپ کو بتا دیا جائے گا کہ آپ حقدار ہیں، شناختی کارڈ بنوا لیں یا سروے کروا لیں یا دفتر تشریف لے آئیں۔ اس طرح کی معلومات بھی آپ کو یہاں پر دی جائے گی۔ تو اس کے بعد جب آپ یہاں پر اکاؤنٹ نمبر درج کریں گے اور نیچے سرچ کریں گے تو آپ کے سامنے ایک نئی اپڈیٹ آ جائے گی، جس میں آپ کو بتایا جائے گا کہ آپ کا جو اکاؤنٹ ہے وہ بننے والا ہے، آپ بینک اکاؤنٹ اپنا بنوا لیں۔ اس کے بعد جتنی بھی ادائیگیاں ہیں وہ آپ لوگوں کو بینک کے ذریعے کی جائے گی۔ اس کے ساتھ ہی آپ کو ایسے بھی حکومت کی جانب سے آگاہ کیا جائے گا، جو مختلف بینک ہیں ان کے پاس جو لسٹیں ہیں وہ بھی حکومت ان کو پرووائڈ کر رہی ہے۔ ہر بینک کے پاس لسٹ موجود ہوگی اور ہر اکاؤنٹ کے اندر حکومت پاکستان کی جانب سے آپ لوگوں کو جو پیمنٹس ہے وہ حکومت کی جانب سے جاری کی جائے گی۔ حکومت پاکستان کا یہ منصوبہ جو بینظیر انکم سپورٹ پروگرام والا ہے یہ مزید آگے چلے گا، اور اس میں اسی لیے حکومت آپ لوگوں کے بینک اکاؤنٹ اوپن کروا رہی ہے، تاکہ تمام لوگ یہاں پر بینک اکاؤنٹ اوپن کروانے کے بعد آپ کی جو پیمنٹ ہے وہ بینک میں ٹرانسفر کر سکے اور بینک سے ایزی آپ لوگوں کو یہاں پر پیمنٹ مل سکے۔ اور دوسرا، حکومت آپ لوگوں کو یہاں پر بینظیر انکم سپورٹ پروگرام کے کارڈ دینا چاہتی ہے، تاکہ پورے پاکستان میں سب کو پتہ چل جائے کہ بینظیر انکم سپورٹ پروگرام بحال ہو چکا ہے اور ملک گیر اس میں پیمنٹ دی جا رہی ہے اور زیادہ سے زیادہ لوگوں کو یہاں پر کارڈ ملیں گے۔ یہاں پر مزید جو نئے خاندان ہیں ان کو بھی شامل کیا جائے گا، لیکن سب سے پہلے مرحلے میں حکومت کی جانب سے یہ کام کیا جائے گا کہ جو لوگ ریگولر بینیفیشری بینظیر انکم سپورٹ پروگرام میں بن چکے ہیں ان کے کارڈ یہاں پر بنیں گے، ان کو یہاں پر دیے جائیں گے۔ اور یہاں پر حکومت کی جانب سے آپ کو دو طرح سے آگاہ کیا جائے گا۔ سب سے پہلے آپ کو 8171 سے میسیج آئے گا، 8171 یعنی کہ 8171 سے جو میسیج آئے گا اس میں آپ کو یہ بتایا جائے گا کہ آپ لوگوں کی جو پیمنٹس ہیں وہ ہم دے رہے ہیں، اور آپ کی جو پیمنٹ ہے وہ بینک کے اندر آئے گی، اور آپ مرکز تشریف لے آئیں یا بینک آپ کو بتا دیا جائے گا اس بینک چلے جائیں، وہاں جا کر اپنا اکاؤنٹ اوپن کروا لیں، کیونکہ ایک ہی دن سب کو میسیج نہیں کیا جائے گا، وقفے سے میسیج آپ لوگوں کو آئیں گے، اور جیسے آپ کی باری آئے گی آپ کو میسیج مل جائے گا۔ اس کے علاوہ سینٹر سے آپ لوگوں کو کال بھی کی جائے گی، اگر آپ میسیج سے سینٹر پر نہیں جاتے یا بینک نہیں جاتے تو کال میں بھی آپ کو اس کے بارے میں بتایا جائے گا، اور آپ لوگوں کا جو اکاؤنٹ ہے وہ بینک میں اوپن کر دیا جائے گا۔ اس کے بعد جتنی بھی آپ کی پیمنٹس ہوں گی بینظیر انکم سپورٹ پروگرام میں، کفالت پروگرام کی، بچوں کے تعلیمی وظائف کی، اور آپ کے مطلب کہ بینظیر نشو و نما جو پروگرام ہے 17,000 والا خواتین کے لیے، اس کی پیمنٹ۔ تو اس کے ساتھ میں آپ کو بتا دوں بینک اکاؤنٹ اوپن کرنے کے لیے کون سی دستاویز ضروری ہوتی ہیں۔ سب سے پہلے تو آپ سے کاروبار کا پوچھا جاتا ہے یا سیلری اکاؤنٹ بنتا ہے، تو آپ کو دو طرح سے یہاں پر، ایک تو بینظیر انکم سپورٹ پروگرام کی آپ کو سلپ بنا کر دی جائے گی، وہ آپ لوگوں کے پاس ہونا ضروری ہے۔ دوسرا، آپ لوگوں کا جو شناختی کارڈ ہے وہ ایکسپائر نہیں ہونا چاہیے، کنٹینیو ہونا چاہیے۔ آپ کے پاس اپنا شناختی کارڈ بھی ہو۔ جو خواتین یہاں پر امداد لیں گی ان کا ہی اکاؤنٹ اوپن ہوگا، ان کے ہسبینڈ یا بیٹے کا یا بیٹی کا اکاؤنٹ یہاں پر کام نہیں دے گا۔ پہلے سے اکاؤنٹ موجود ہے تو اس کے حوالے سے ابھی کوئی اپڈیٹ حکومت نے جاری نہیں کی ہے، اور اگر آپ کا سیلری اکاؤنٹ ہے تو اس میں بھی آپ کی جو یہ پیمنٹس ہے یہ نہیں آئیں گی، علیحدہ سے بینک اکاؤنٹ آپ کو اوپن کروانا پڑے گا۔ تو آپ کے پاس جو سلپ ہے وہ ہونی چاہیے، CNIC ہونا چاہیے، اور نیکسٹ کین آف کا جو CNIC ہے وہ آپ لوگوں کے پاس ہونا چاہیے، اور اس کے علاوہ بجلی کا بل یا گیس کا بل آپ لوگوں کے پاس ہونا چاہیے، یا نمبردار یا چیئرمین یا کونسلر کی جانب سے کوئی تصدیق شدہ کوئی بھی ڈاکومنٹس ہے تو وہ بھی یہاں پر کام دے جائے گا، اور اس سے آپ کا آسانی کے ساتھ جو اکاؤنٹ ہے وہ اوپن ہو جائے گا۔